देश दुनिया से जुड़ी खबरों और अहम दीनी पैगामात को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल फिक्र खबर टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना भी न भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचे। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान और आप मेरे साथ देख रहे हैं फ़िक्र खबर के खुसूसी प्रोग्राम सच्ची बात को। नाज़रीन माज़रत के साथ एक हफ़्ते के नागे के बाद मैं इस खुसूसी प्रोग्राम को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन दरअसल 14 फरवरी को पुलवामा में हुए दहशतगर्दाना खुदकश हमले के बाद से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के माबैन जो तनाव बढ़ा था वो एक जंग की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। दरअसल मंगल की सुबह हिंदुस्तान ने जैश मोहम्मद के ठिकानों पर गैर फौजी हमला करते हुए बालाकोट में फ़िज़ाई हमले किए थे, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया का कहना था कि इंडिया के जंगी तैयारे मंगल को अलसुबह पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में आए, लेकिन पाकिस्तानी तैयारों के फ़िज़ा में आने के बाद वो जल्दबाजी में अपना जंगी सामान गिरा कर वापस चले गए। जिसके बाद कल 27 फरवरी बरोज़ बुध पाकिस्तानी तैयारा F-61 ने हिंदुस्तानी सरहद में दाखिल होने की कोशिश की, जिसे मीडिया के बकौल हिंदुस्तानी फ़ौज ने नाकाम बनाते हुए पाकिस्तानी तैयारे को मार गिराया। नाज़रीन वज़ारत दाखिला के तर्जुमान रवीश कुमार ने मीडिया से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान की कोशिशों को कामयाबी के साथ नाकाम बनाया गया है। नीस MiG-21 का पायलट इस जवाबी कार्रवाई के बाद से अब तक लापता है। वहीं पाकिस्तान ने पहले तो दावा किया कि उसने MiG-21 को मार गिराया है और 2 हिंदुस्तानी फौजी उनके कब्ज़े में हैं, जिसके कुछ ही देर बाद पाकिस्तान ने सिर्फ एक पायलट उनके कब्ज़े में होने की बात कही। पायलट की वीडियो पाकिस्तानी मीडिया में इस वक्त बार बार दिखाई जा रही है और दावा किया जा रहा है कि ये उसी तैयारे का पायलट है जिसे पाकिस्तानी फ़ौज ने मार गिराया है, जबकि फ़ौजी अपना नाम अभिनंदन बता रहा है। नाज़रीन जहाँ तक वीडियो की बात की जाए तो जवान कहता हुआ नज़र आ रहा है कि पाकिस्तानी आर्मी ने उसे मौत से बचाया, जिस पर वो उनका शुक्रगुजार है, जबकि इस वीडियो की अभी तक जांच जारी है। वहीं दूसरी तरफ मौजूदा हालात के तनाजुर में कांग्रेस समेत हिज़्ब इख्तिलाफ की 21 जमातों ने मीटिंग की और हिंदुस्तान की खुद मुख्तारी और सालिमियत के हक़ में उठाए जाने वाले किसी भी फैसले पर हुकूमत की हिमायत करने की यकीन दहानी कराई और साथ ही गुमशुदा पायलट की सलामती को लेकर तशवीश का इजहार किया और पायलट को बहिफाजत हिंदुस्तान वापस लाने के लिए ठोस कदम उठाने की बात कही है। नाज़रीन मौजूदा हालात के तनाजुर में अवाम की तरफ से इस वक्त मिला जुला रद्द अमल सामने आ रहा है। कहीं पाकिस्तान को सबक सिखाने की बात कही जा रही है तो दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर हैशटैग से नो टू वार ट्रेंड पर है, जिसमें सारिफीन दोनों ममालिक को सुलह करने और मुज़ाकरात के ज़रिए मामला हल करने की अपील कर रहे हैं। कई सारिफीन ने लिखा है कि हिंदो पाक को गुर्बत, शिद्दत पसंदी और नाखानदगी यानी जहालत के ख़िलाफ़ जंग लड़नी चाहिए, न कि आपस में। लेकिन आज जिस तरह के हालात बने हुए हैं या ये कहा जाए कि बनाए गए हैं, ऐसे में एक सवाल सभी के जहनों में गर्दिश कर रहा है और अमन पसंद आवाम को बेचैन कर रहा है कि क्या आज हम एक और जंग के दहाने पर खड़े हो गए हैं। ये खित्ते के अमन के लिए इंतहाई तशवीश का वक्त है और इससे पूरी दुनिया में मसाइल खड़े हो सकते हैं। जंग किसी भी सूरत में किसी के भी हक में नहीं है। नाज़रीन इस्तक़बाल है सच्ची बात में। नाज़रीन जहाँ तक दहशतगर्दी की बात की जाए तो दहशतगर्दों का कोई मज़हब नहीं होता। दुनिया में कोई मज़हब इसकी इजाज़त नहीं देता, न इस्लाम ने इसकी इजाज़त दी, न हिंदू मत, ईसाईयत और यहूदियत में इसका जवाब मिल सकता है। हर मज़हब ने अमन व इंसानियत की दावत दी, इसलिए कि अमन व अमान हर इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। हर आम इंसान ये चाहता है कि वो जिस मुआशरे में रह रहा है उसे अमन सुकून के साथ वो ज़िंदगी गुजार सके और अपने इस हक़ के हुसूल और इसकी हिफाजत के लिए वो कोशिशें भी करता है।
وہ حق کی حمایت اور ظلم کے خلاف صدائے احتجاج بلند کرنا اپنا اخلاقی فریضہ سمجھتا ہے۔ وہ اس بات کی قطعاً پرواہ نہیں کرتا کہ ظلم کس پر ہو رہا ہے، اس کی زد میں اس کا سگا بھائی ہے یا کوئی اور، اس کے مذہب سے تعلق رکھتا ہے یا نہیں، اسے صرف یہ خیال ستاتا ہے کہ ظلم انسان پر ہو رہا ہے، ظلم ایک بے قصور انسان کا ہے، ظلم ایک بے قصور انسان پر ہو رہا ہے، خون ایک بے قصور انسان کا بہہ رہا ہے جو اسی کی طرح دنیا میں چلتا پھرتا آدم کی اولاد ہے۔ انسانوں پر ظلم ہوتا دیکھ کر تڑپ اٹھنا انسان کا وہ جذبہ ہے جو انسانیت کی روح ہے، یہ جذبہ جو اسے دوسری مخلوقات سے افضل بناتا ہے۔ انسان اپنے اندر ایک احساس دل رکھتا ہے جو انصاف کی حمایت میں کسی ظالم قوت کی پرواہ نہیں کرتا۔ اگر یہ جذبہ عام انسانوں کے اندر کار فرما نہ ہوتا تو پھر پوری دنیا تباہ و برباد ہو جائے، ہر طرف ظلم و ستم ہی کا بول بالا ہو، روشنی ختم ہو جائے اور چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا پھیل جائے جس میں کوئی بھی جی نہیں سکتا، حتیٰ کہ ظالم بھی نہیں، کیونکہ ظلم آخر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو ختم ہو جاتا ہے۔ جب تک کہ ایک انسان اس ظالم کو حیوانیت سے نکال کر انسانیت کی طرف لانے کے لیے کوشش نہیں کرتا، وہ انس و محبت کا تقاضا ہے۔ اسی لیے حدیث میں فرمایا گیا اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ ایک شخص نے پوچھا تھا اللہ کے رسول میں مظلوم کی تو مدد کرتا ہوں لیکن ظالم کی مدد کس طرح کروں؟ آپ نے فرمایا کہ ظلم سے اس کا ہاتھ پکڑو، یہی اس کی مدد ہے۔ ناظرین، جس دور میں ہم جی رہے ہیں اس میں ماحول حد درجہ خراب ہوتا جا رہا ہے۔ ہم دنیا پر ایک نظر ڈالیں تو محسوس ہوتا ہے کہ آج پوری دنیا میں انسانیت سسک سسک کر دم توڑ رہی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ انسان کو دنیا میں اس بنیادی ضرورت سے محروم کیا جا رہا ہے، اس سے دنیا میں جینے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ ان حالات میں بنیادی حقوق کے علمبرداروں، امن و امان کے خواہاں لوگوں اور عدل و انصاف کے علمبرداروں کو اپنے اپنے بس کا چراغ روشن کرنا چاہیے۔ آپ کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ ان ٹمٹماتے ہوئے چراغوں سے کیا ہوگا، لیکن یہ ہلکی سی روشنی اور دم توڑتا ہوا چراغ اپنے حوصلوں سے بے شمار جگنوؤں میں قوت بھر رہا ہے، پھر وہ تمام بےتاب ہو کر ایک ساتھ جگمگانے لگیں گے۔ آخر میں یہ کالی رات اور اندھیروں کا سایہ دھیرے دھیرے فنا ہو جائے گا۔ بہرحال ناظرین، جب یہ اہم موضوع زیر بحث ہے تو اس بات کی طرف بھی ہمیں توجہ دینے کی سخت ضرورت ہے کہ ہمارا کشمیر جن مسائل سے دوچار ہے ان میں وہاں کے شہریوں کے حقوق کی ضمانت اور حفاظت کے ساتھ ساتھ بے روزگاری اور غربت بھی ایک اہم مسئلہ بن چکا ہے، جس کے لیے حکومت کو ان کے لیے خصوصی اسکیمیں اور اس پر عمل کرنے کے آسان راستے مہیا کروانے چاہیے تاکہ کوئی منفی طاقتیں ان کا استعمال نہ کر سکے اور اس طرح محبتوں کے پھول کو بانٹ کر ہم وہاں سے نفرت کو ختم کر سکیں، اس لیے کہ نفرتوں سے ہی مسائل کھڑے ہوتے ہیں۔ ایک زمانے سے وادی کا سکون درہم برہم ہو چکا ہے، دہشت گردوں کو کھیل کھیلنے کا موقع مل رہا ہے۔ تشدد کو کچلنے کے لیے جہاں ہماری حکومت کو دفاعی سرگرمیاں بڑھانے کی ضرورت ہے، وہیں امن کے قیام کے لیے کشمیر کے لوگوں کے حقوق کے تحفظ اور ان کے جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کو بھی یقینی بنانا چاہیے۔ بے گناہوں کی جانوں کا تحفظ بھی ضروری ہے اور ملک کی سرحد کی حفاظت بھی، دونوں سے ملک کی سلامتی وابستہ ہے۔ وادی میں بے چینی و بدامنی سے یقینی طور پر وہاں بسنے والوں کی زندگی راحت و سکون سے محروم ہے۔ ہم نے کسی ملک کی اپنے ملک میں دخل اندازی پسند کریں گے اور نہ ہی اپنے ملک میں بسنے والوں کے حقوق کی پامالی۔ اس موقع پر اپنے بھائیوں سے یہی کہنا ہے کہ حالات جس رخ پر جا رہے ہیں وہ ہم سب پر واضح ہیں، اس لیے ہم اپنے رب سے رجوع ہو کر گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کی کوشش کریں، دین سے اپنے تعلق کو بڑھائیں تاکہ ہمارا پروردگار ہم سے خوش ہو۔ اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کا دار و مدار ہے۔ اللہ اس ملک کی ہر طرح کے شر سے حفاظت فرمائے، ظالموں کو ان کے کیفر کردار تک پہنچائے۔ تو ناظرین، وقت ہو چلا ہے، اسی پر اپنے میزبان کو اجازت دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔